देखिए एलिकुशन अकेडमी ऑफ कोर्स हमारी है और इसमें हम खिदमत अंजाम दे रहे हैं। हर साल जब भी कोई मसला होता है तो हम स्टूडेंट्स के साथ खड़े होते हैं। डॉक्टर ताहिर हमारे साथ काफ़ी अर्से से यूसुफ साहब, यस, उनको आप जानते होंगे, और उसके साथ जो डॉक्टर हामिद साहब हैं और बाकी जो डॉक्टर शहबाज, जी डॉक्टर शहबाज वगैरह, मैं इन सबको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि ये वो लोग हैं जो सामने आए और स्टूडेंट्स को रास्ता दिखाते हैं जिनको रास्ता नहीं पता। उसकी एक वजह है, आप अगर मुझे बताएं, अगर ये लोग ना हो और पेरेंट्स को जाके केस करते हैं फॉर एग्जांपल, तो उनका केस काफ़ी कमज़ोर होता है क्योंकि उनको सही रास्तों का नहीं पता, उनको गाइड करने वाला कोई नहीं होता, उनकी काउंसलिंग करने वाला कोई नहीं है। जब ईयर्स फ्रॉम ईयर्स लाइक सो मैनी ईयर्स ये स्टूडेंट्स के साथ होते हैं तो उनको रास्तों का पता है। इस दफ़ा की मैं बात करूं कि इस दफ़ा ये जब जैसे ये सब कुछ हो गया, अनफेयर मीन्स हो गए, ये बिल्कुल ओपन चीज़ें हैं जो लास्ट ईयर से हो रही थी, लेकिन इस दफ़ा बहुत ज़्यादा ओपन हो गई। ये ब्लूटूथ का इस्तेमाल, उसे एक दिन पहले उसको लीक करना और सबके पास ये सब होना, तो मतलब ये कि इस वक्त पूरी की पूरी सारी प्रूफ्स और सब हर चीज़ जो है एविडेंसेस जो सामने हैं, वो बंदे जिनको पकड़े गए हैं वो। दूसरी बात, उनका जो सरगना है, वो जो बंदा है जो करक से जो 3 4 5 बंदे हैं, वो उनको भी पकड़ा गया, उनका भी पता चल गया भाई फ़ला बंदा ये काम करता है। अब वो जो बंदे पकड़े गए, इस मेरे ख्याल में इसमें कोई और बात नहीं है। इन्वेस्टिगेशन की बात आती है तो दो चीज़ें यहाँ पर मैं करना चाहूँगा, ये दो बातें। असल में उन्होंने जो बात की वो मैं उनको रिपीट नहीं करना चाह रहा। उन्होंने बात की वही अनफेयर मीन्स इस्तेमाल हो गए और सब कुछ GAT रिपोर्ट के बारे में भी डॉक्टर साहब ने बताया, तो मैं वो बातें रिपीट नहीं करना चाहूँगा। लेकिन मैं सिर्फ ये बात करना चाहूँगा कि जो GAT की रिपोर्ट है उसके मुताबिक ये है कि अनफेयर मीन इस्तेमाल हो गए हैं। इसमें ब्यूरोक्रेट्स के बच्चे थे, उनमें पुलिस ऑफिसर्स के बच्चे थे, कुछ पुलिस वाले उनको फिर छुपाना चाह रहे थे एंड सो ऑन, राइट। ये पूरा चलता रहा। उसमें जो पैसे हैं वो डॉक्टर साहब ने आपको बताया, इरफान साहब ने, कि वो तकरीबन 3.5 थे यस बिलियन रुपीज़। तो इतने रुपीज़ जो है वो उसमें इस्तेमाल हो गए थे। एंड ऑफ कोर्स इतने पैसे एक बंदा देता है तो उसको कोई ज़मीर ही नहीं है। फॉर एग्जांपल 35 लाख रुपीज़ भी देता है, और डॉक्टर साहब ने जैसे आपको कहा कि 10 लाख रुपए से शुरू होके यानी 160 रुपये, अब 160 मार्क्स 10 लाख रुपये मीन कि जो बंदा प्राइवेट में नहीं जा सकता था उसके लिए था। एक बच्चा ऐसा होता है ना कि जो गवर्नमेंट में नहीं जा सकता, 190 मार्क्स लेके भी नहीं जा सकता, उसके लिए उन्होंने दूसरा तरीका देखा कि 160 मार्क्स लेके 10 लाख रुपए और जाके वो प्राइवेट में हो जाएगा। तो उन इन्वेस्टिगेशंस और उन रिपोर्ट्स के मुताबिक ये क्लियर कट है कि अनफेयर मीन इस्तेमाल हो गया है। तो जब अनफेयर मीन इस्तेमाल हो गया है, इसका मतलब है ये टेस्ट रिकंडक्ट होना चाहिए। देयर इज़ ओनली वन सोल्यूशन एंड दैट इज़ रिकंडक्ट। कुछ बच्चे जैसे वो जो जिन्होंने मार्क्स लिए हैं 190 या जो वो ये कह रहे हैं कि सर हमें रिकंडक्ट क्यों, इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं। एंड ऑफ कोर्स दिस इज़ अ वेरी लॉन्ग डिबेट नाउअडेज। हर जगह आप देखेंगे तो बहुत बड़ी बड़ी डिबेटें हो रही है और हर एक बच्चा कहता है ये और दूसरे, तो गालम गलोच है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। एंड दिस इज़ वेरी क्लियर केस कि इन्वेस्टिगेशन उस लेवल पे हो नहीं सकती जिस लेवल पे होनी चाहिए, राइट। उसमें ऑफ कोर्स बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनको हम ओपनली मीडिया के सामने नहीं कह सकते, लेकिन आपको पता है कि जो लोग इन्वॉल्व है वो पावरफुल लोग हैं, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग लोग हैं। तो जब स्ट्रॉन्ग लोग हैं डेफिनेटली कहीं ना कहीं वो साइड पे हो जाएंगे। तो बेहतर ये है कि इसके हम क्या करें, उसको रिकंडक्ट, जैसे डॉक्टर साहब ने आपको बताया कि हमारा एक ही मुतालबा है और वो ये है कि रिकंडक्ट। तो रिकंडक्ट के लिए भी तरीका है। रिकंडक्ट का तरीका ये है जनाब कि वो ईठाबाजी नहीं लेंगे। दूसरी बात है कि उनकी सिक्योरिटी, जैमर्स लगाते हैं या किसी भी तरीके से जो है वो एक सेटिस्फाइड सिक्योरिटी हो कि हर बंदा वो सेटिस्फाइड हो, उससे सेटिस्फैक्ट्री हो। तो जब हर बंदा सेटिस्फाइड हो, मतलब ये है कि भाई वो एक ऐसा तरीके इस्तेमाल करें जहाँ पर न कोई ब्लूटूथ इस्तेमाल कर सकता है, जेबर्स लगाते हैं, या फॉर एग्जांपल एक जब जाते हैं तो उससे पहले भी जो इम्पोर्टेंट चीज़ें वो करें, या एक पेन के अलावा चाहे पेन भी ना दें, कोई ऐसा तरीका जैसे होता है ना फार्मा या बाकी में होता है कि एक पेन भी अक्सर नहीं ले जाता अपने साथ, हमने रोल नंबर लेके बच्चा जाता है और सारा सब कुछ उधर प्रोवाइड किया जाता है। तो ये सारी तरीके हैं जिन तरीक़ों से ये हो सकता है, और हमारा मुतालबा ये है कि भाई एक साफ़ हो, शफाफ हो, जिसमें से ये सारी चीज़ें न हो। तो आखिर में मैं फिर शुक्रिया अदा करना चाहूँगा उन तमाम डॉक्टर साहिबान का, जिधर है डॉक्टर ताहिर है, डॉक्टर शहबाज है, डॉक्टर वसीम है और इरफान साहब हैं, ये बाकी जो लोग जिन्होंने मुझे इन्वाइट किया इधर, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। उन पेरेंट्स का जो इधर बैठे हैं, ऑफकोर्स उनको फ़िक्र है अपने बच्चों की, इसलिए इधर बैठे हैं। तो और जो स्टूडेंट्स हैं जिनको फिक्र है अपनी फ्यूचर की कि भाई अगर वो ब्लूटूथ वाले कल डॉक्टर बनेंगे, ये पूरी नस्ल तबाह हो जाएगी।
تو نسل کو تباہ کرنے سے بچانے کے لیے وہ آج ادھر بیٹھے ہیں. تو تھینک یو ویری مچ ٹو آل آف یو فار کمنگ. بات کرے یا نہ کرے, میں تو کہہ رہا ہوں یہ ملک میں یہ ہمارے پختونوں کے ساتھ یہ جان بوجھ کر ہو رہا ہے, کیونکہ ہمیں ایک قابل ڈاکٹر یہ نہیں پرووائڈ کرے. اگر یہ ہمارے قابل یہ بلوٹوتھ یہ کچھ کریں گے تو یہ صحت کے حوالے سے سوالنولس اکراس تکے پی کسان گیر کڑا اگر نہ پولیس زما سوال ہو رہی ہے اگر نہ پولیس چکم دے اگر اول گرفتار کڑیو اگر نہ ایچیڈی والے گرفتار کڑیو باقاعدہ داغی ویڈیوز پرتی دی چھ اگی من سره کوم ویډیوز شیر کړي دي چې کسان روچت کړي دي هغه پولیس لور کا و چې دا کسان گرفتار کړي. نو تاسو په کوم بنیاد باندې مین سټریم میډیا یا په پریس کانفرنس باندې په ایټا باندې چې کوم دی دا الزام لګوي؟ دویم دا چې کم ماشومانو چې پاس کړي دي ټیسټ نن هم پریس کلب مخې ته مظاهره وکړه, پېښور های کورټ ته هغه جاړي لګیا دي جړاګانې کوي. د هغوی دا وینا ده چې کوم ملزمان گرفتار شوي دي هغوی د نشاندهي وکړي چې دا کسان ملوث وو, تفتیش دی پولیس په خپله طریقه باندې وکړي. د هغوی ټیسټونه دې کینسل شي نو پوره ټیسټ تاسو ولې ریکنډکټ کوئ؟ دا خو هغه ماشومانو سره چې کم دی زیاتې شو چا چې پاس کړی دی. نو اول د دې ایټا باندې جواب راکړئ, بیا په دې باندې خبر وکړئ. دیکھیں 2018 میں بھی اس طرح کا واقعہ آیا تھا, 2018 میں بھی ہم نے آواز اٹھائی تھی, اس میں بھی یہ لوگ ملوث تھے. جی آئی ٹی رپورٹ میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا, جی آئی ٹی ریموٹ پہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا, کیونکہ جب اگر یہ ایٹا ڈپارٹمنٹ ملوث نہ ہونا, صرف بلوٹوتھ کی بات نہیں ہے, پیپر بنانا, پیپر کو وہاں تک ہال تک پہنچانا اور ہال کے پہنچنے سے پہلے اس کا آؤٹ ہونا, اس میں جب تک ایٹا خود ملوث نہیں ہوگا یہ پاسبل ہے ہی نہیں. اچھا آؤٹ کہاں پر ہوا ہے؟ آپ کے پاس اگر ہے تو ہمارے پاس شیئر کرے کہ ہم میڈیا پہ چلائے کہ یہ پیپر ہم آپ کو بھجوا دیں گے. جی پلیز وہ پھر ہمیں ڈیٹا بھجوا دیں گے کہ یہ 2 دن پہلے یہ چیز دیکھیں, بلوٹوتھ ڈیوائس آپ کو آنکھوں میں دھوکہ دینے کے مترادف ہے. اس میں ہو سکتا ہے 200 بلوٹوتھ ڈیوائسز, اس میں سے 50 لوگوں نے 170 سے اوپر نمبر لیا, لیکن جن لوگوں کو آؤٹ ہوا ہے انہوں نے 190 سے اوپر نمبر لیا, انہوں نے پورا جو میرٹ ہے وہ بالکل ٹاپل کر دیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں جو لمیٹڈ سیٹس ہوتی ہیں, آپ نے جب 500-600 سیٹس ہی آپ نے ایکوائر کر دی ہیں, تو باقی سیٹس جو بلوٹوتھ ڈیوائس والے ایکوائر کر لیں گے, تو باقی کتنے سیٹس بچ گئے ہیں جس میں پورا صوبہ لڑے گا. تو ایٹا کے ڈائریکٹر پہ ہمارے تو پہلے بھی اعتراضات تھے, ایٹا کے ملوث ہونے کے بغیر یہ چیز آؤٹ ہو ہی نہیں سکتی. ٹھیک ہے, جی آئی ٹی رپورٹ میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا, جو چیف سیکرٹری کو بھیجی جائے گی, اس میں بھی یہ نشاندہی کی گئی ہے کہ ایٹا اس میں انوالو تھا, اور صرف اس میں لو پروفائل لوگ نہیں ہیں, اس میں ملٹری سے بھی لوگ انوالو ہیں, اس میں جوڈیشری سے بھی لوگ انوالو ہیں, کئی جو ہائی پروفائل لوگ ہیں, ہائی آفیشلز ہیں پولیس میں, ان کے بچے بھی اس میں انوالو ہیں. اسی وجہ سے وہ لڑکے پکڑے بھی گئے تھے, اور وہ لڑکے 1 گھنٹے بعد چھوڑ بھی دیے گئے تھے. ان کو کوئی قرار ہوا کہ سزا نہیں دی گئی تھی. آپ نے جو بات کی ہے کہ لوگ جو پاس ہوئے ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہوگی, وہ پاس ہوئے ہیں لیکن ان کا ایڈمیشن نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, وہ اور جو پاس ہوئے ہیں تو وہ دوبارہ بھی پاس ہو سکتے ہیں. ہم صرف اور صرف کہتے ہیں جن کو یہ پکڑے گئے ہیں, جن سے یہ ڈیوائسز, ان کو بین لگایا جائے اور پھر ایٹا کی زیر نگرانی نہ کیا جائے, کیونکہ ایٹا 2018 سے ان مال پریکٹسز کا شکار ہے. جس طرح ایف آئی اے کی ریکروٹمنٹ ہوتی ہے, جس میں آرمی میڈیکل کالج کے ٹیسٹ میں ریکروٹمنٹ ہوتی ہے, ٹیسٹ کنڈکٹ ہوتا ہے, اسی طرز پہ ٹیسٹ لیا جائے اور اسی طرز پہ یہ چیزیں اسٹریم لائن کیا جائے, تاکہ پھر سے ہمیں یہ 40,000 جو اسٹوڈنٹس ہیں اس کا مستقبل کوشچن مارک نہ بنے. اچھا, جو آپ نے جو سوال کیا اس کا علی اچھے طریقے سے جواب دے سکتا ہے. علی کے ساتھ کافی پروف سے سوال ہے. میں جواب دے دوں. یہ جو آپ نے بات کی کہ آپ لوگ کس طرح ایٹا پہ پلان علی اس کا ڈیٹیل میں جواب دیں. علی کو ہم انوائٹ کرتے ہیں. آپ کے ایک کوشچن کی میڈیا پرسن کے کوشچن کا جواب آپ کوشچن کے 3 حصے تھے اور 3 حصے کا الگ الگ جواب دوں گا آپ کو. کوشچن نمبر 1 آپ کا یہ تھا کہ آپ نے ایٹا پہ بلیک لگایا. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ جو لوگ پکڑے گئے تھے وہ کدھر ہیں. ٹھیک ہے, اور تیسرا آپ نے یہ کہا کہ ان لوگوں کو تو پکڑا گیا تو پھر اب کیا ہے. 3 یہ کوشچن تھے آپ کے. کوشچن نمبر 1 یہ کہ کیا جو لوگ پکڑے گئے آپ یہ کہہ رہے ہیں, اور جی آئی ٹی رپورٹ کی بھی آپ نے بات کی, تینوں کا میں جواب دیتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ جو پروف مانگ رہے ہیں تو جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے باقاعدہ کورٹ میں اس دن جو انہوں نے لکھا اور باقاعدہ کہ ہمارے سامنے انویجیلیٹرس نے اسسٹ کیا اسٹوڈنٹس کو کہ ہم نے کہا کہ سر وہ استعمال کرے بلوٹوتھ, انہوں نے کہا نہیں جانے دو, یہ کرنے دو ان کو. ٹھیک ہے, نمبر 1. نمبر 2
उन्होंने देखा कि हाई मतलब ज़्यादा एज वाले लोग जो थे वो उधर बाकायदा एक बंदा बैठा हुआ था और बाकायदा उसका प्रूफ है, उन्होंने ये कोर्ट में सबमिट किया है कि ना वो थे। तो इससे बड़ी प्रूफ और क्या है कि भाई स्टूडेंट ने खुद ही, वो ऐनी शाहिदीन है, उन्होंने आके जो कोर्ट में बताया कि हमारे साथ ही हुआ है। दूसरी बात ये आपने कहा कि लीक हुआ है, तो भाई आपके पास क्या सबूत है? सबूत ये है कि भाई आपने ऑडियो सुनी होगी जो कि बहुत वायरल हो गई थी कि अगर आपको आवाज़ आ रही है तो आप करिए, ठीक है। इसका मतलब बाहर एक बंदा था जो उसको बता रहा था और उसके पास वो कीज़ थी। अब वो कैसे बताता? दो बातें, नंबर एक, या तो ये कि उस बंदे ने ईटर से जाके कीज़ उठाई है, पहले ABCD होता है ऐसा है, वो कीज़ उठाई है नंबर वन, या उसने ऐसा किया तो उसके पास वो पेपर है एट दैट है। ये जैसे डॉक्टर साहब ने बताया आपको ना कि पेपर लेट डिले, यानी डिले शुरू हुआ था। डिले शुरू इसलिए हुआ था कि भाई उस टाइम में बहुत कुछ हो सकता है। 1.5 आवर इज़ अ वेरी लॉन्ग टाइम, राइट? एंड यू कैन डू एनीथिंग इन दोज 1.5 आवर। मुझे आप पेपर दे, मैं 15 मिनट में से लेकर 30 मिनट में मैं आपको पूरा का पूरा पेपर सॉल्व करके दे सकता हूँ, जिसको बताओ। और 4 बंदे बिठा के तो इजीली सॉल्व कर सकते हैं। एक बंदा अगर 3.5 अरब रुपीज़ या जितने पैसे लगा रहा है तो उसके लिए पेपर सॉल्व करना क्या मसला है? वो 4-5 बंदे बिठा के उनको 2-2, 4-4 लोग देके तो सॉल्व कर सकता है। और भी कुछ नाम का रहता है। बस हो गया, चलो थैंक यू। थैंक यू सो मच।